यूं तो हर रोज ही मुझ पर कोई गम टूटता है, फिर भी दिल का वही रोना है कि कम टूटता है। मैं मोहब्बत की हर एक दौड़ में अव्वल था कभी, मैं मोहब्बत की हर एक दौड़ में अव्वल था कभी, अब तो 2-4 कदम पर मेरा दम टूटता है। अब तो 2-4 कदम पर मेरा दम टूटता है। तो शायरी एक जख्म है, जब कोई जख्म लगता है तो वो सीधा शेर बनता है। बस वो आंसू जो बहाए नहीं जा सकते वो शेर बन जाते हैं। पेट जब बोझ से झुककर मेरे सर तक आया, तब कहीं जाके मेरा हाथ समर तक आया। तुम हवाओं में सरे ताक जले हो लेकिन, तुम हवाओं में सरे ताक जले हो लेकिन, मैं ताक़ुब में सरे राह गुजर तक आया। और सुबह की बाकरा किरणों पे वो दम तोड़ गया, सुबह की बाकरा किरणों पे वो दम तोड़ गया, एक सितारा जो मेरे साथ शहर तक आया। शायरी में ये कोई, या अदब में भी ये कोई कमाल हासिल नहीं हो जाता कि अगर आपको ये पता चल जाए कि आपने क्या लिखना है। ये कमाल नहीं है। असल कमाल ये है कि आपको पता हो कि आपने क्या नहीं कहना। सुबह नूर हो और शाम सुहानी भी ना हो, क्या करे आदमी घर आंख में पानी भी ना हो। क्या बात है। एक गुमनाम मोहब्बत की कोई कब्र है दिल, एक गुमनाम मोहब्बत की कोई कब्र है दिल, कब्र वो जिस पे कभी फातिहा खानी भी ना हो। क्या बात। जब से मेरी यानी इससे शनासाई हुई है, इस प्रोग्राम से या इससे मैं वाकिफ हुआ हूँ, तो बहुत सारे मैंने प्रोग्राम देखे हैं। माशाल्लाह बड़ा अच्छा प्रोग्राम है, इसके फॉर्मेट भी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा काम भी कर रहे हैं और अदब की तरवीज में ये अपना हिस्सा डाल रहे हैं। आदाब, अस्सलाम वालेकुम ख़वातीनो हज़रात। प्रोग्राम है दियारे हर्फ और मैं हूँ आपकी होस्ट फरा इकबाल। नाज़रीन, आज हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं प्रोफेशनली डॉक्टर हैं, लेकिन इसके साथ साथ उर्दू अदब से बहुत गहरा ताल्लुक रखते हैं। बाकमाल लबो लहजे और खूबसूरत शायरी के मालिक है, ड्रामा स्क्रिप्ट राइटर भी हैं, बहुत ही खूबसूरत राइटर हैं। वेलकम करते हैं अपने आज के गेस्ट को, जनाब सगीर साफी साहब। अस्सलाम वालेकुम सगीर साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है जी। वालेकुम सलाम, मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच, आपने हमारे प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया। आपका भी और दियारे हर्फ का शुक्रिया कि उन्होंने अदब पर बात करने का मौका फराहम किया है। हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट है शेर व शायरी, साथ साथ आपका कलाम भी सुनते जाएंगे और साथ साथ गुफ्तगू भी सिलसिला जारी रहेगा। हमारे नाज़रीन को बताएं कि शेर व शायरी का आगाज आपने कब और कैसे किया? अब तो काफी धुंधले नकूश हैं, बहुत पुरानी बात है। स्कूल के जमाने से ही शायरी की तरफ रुझान था, शोरा को पढ़ना और डायरी में शेर लिखने वगैरह का मशगला रहता था। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब मेडिकल कॉलेज में गए तो खुद भी तबीयत रवां हो गई, शायरी शुरू कर दी और वक्त के साथ साथ चीजें बदलती गई और इत्तका होता रहा और फिर आप यहाँ पहुँच गए हम। अच्छा, आपको शुरू से ही शौक था कि आप जो भी लिखते थे उसको महफूज करके रखते थे? जी हाँ, उसको डायरी में लिख लेते थे। सारी चीजें नहीं, लेकिन जो चीज पसंद आ जाती थी उसे डायरी में लिख लेते। मतलब बात शोरा कराम से सुनने को यही मिलता है कि जब स्टार्टिंग में हमने शेर व शायरी का आगाज किया तो हमसे महफूज नहीं करते थे, हम उसे वेस्ट कर देते थे। नहीं, बहुत कुछ वेस्ट किया है, कोई शुरू में नहीं, अब तक अब भी बहुत सारी चीजें लिखते हैं वेस्ट कर देते हैं। वेस्ट कर देते हैं। मुझे लगता है ना कि जब आपको आप उसमें कंफर्ट नहीं लग रहा, आपको लगता है कि मैंने बेहतर नहीं लगा, उसको डिस्कार्ड करना पड़ता है। अच्छा, इस्लाही ताल्लुक शेर व शायरी में आपका किस उस्ताद से रहा है? वैसे बाकायदा तो किसी उस्ताद से जो है वो इस्लाह नहीं ली, ना कोई उस्ताद है शायरी में, लेकिन तमाम जितने भी सीनियर शोरा हैं उनको पढ़ा है, उन किताबें पढ़ी हैं, गालिब से लेकर इस वक्त अहमद फराज तक सब लोगों से पढ़ा है और फिर उनसे सीखा है हमने, लेकिन बाकायदा किसी उस्ताद की शागिर्दी इख्तियार नहीं की। अच्छा, बाकायदा इस्लाही ताल्लुक आपका किसी उस्ताद से नहीं रहा? किताबें पढ़ने से और शोरा को पढ़ने से ही सीखा है हमने। मतलब ये काफी अच्छी डेवलपमेंट है कि आप सिर्फ पढ़ने से सीख गए हैं। बिल्कुल। अच्छा, क्या सुनाना चाहेंगे प्रोग्राम के फॉर्मेट को देखते हुए? तो मैं आपको एक गजल के 2-4 शेर सुना देता हूँ कि खिदमते हुस्न में पहले बड़ी मजदूरी की, खिदमते हुस्न में पहले बड़ी मजदूरी की, तब कहीं जाके इन आंखों की हवस पूरी की। क्या बात है। जिस्म के कसर से मिट्टी की महक उठती थी, जिस्म के कसर से मिट्टी की महक उठती थी, ये इमारत तेरे खुश लम्स ने कस्तूरी की। बहुत खूब। मुझको उस शख्स में 100 ऐब नजर आने लगे, मुझको उस शख्स में 100 ऐब नजर आने लगे, जब कभी बीच की दीवार हटी दूरी की। देख सकते थे मगर छू नहीं सकते थे उसे, हमने जी ली है अजियत बड़ी मजबूरी की। बहुत खूब, बहुत खूब। अच्छा सगीर साहब, आप ये बताएं कि आपकी लाइफ का ऐसा कौन सा काम है जिसको करके आपको कल्बी मुसरत मिलती है? काम बस किसी जरूरतमंद इंसान की मदद करके, किसी को हेल्प आउट करके, उसका पेन दूर करके। अगर शेर व शायरी की बात की जाए तो इसमें ये मरहला कहाँ पे आता है? जब देखें, मेरे नजदीक तो शायरी एक जख्म है। हाँ। जब कोई जख्म लगता है तो वो सीधा शेर बनता है। बस वो आंसू
جو بہائے نہیں جا سکتے وہ شعر بن جاتے ہیں. مطلب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر دل ٹوٹا ہے کسی کا تو وہ اچھا شاعر بن سکتا ہے؟ نہیں، خالی یہ ضروری نہیں ہے، لیکن بہرحال ہمارا کوئی مشاہدہ، کسی تجربے سے گزرنا، کوئی زخم کھانا، کسی زخم کا بھرنا، یہ ساری چیزیں شاعری میں ہیں. شاعری میں ہے. جب زخم کی بات ہو رہی ہے تو شعر و شاعری میں اگر دیکھا جائے تو آپ کو رومانٹک قسم کی شاعری پسند ہے یا اداس، زخمی، درد بھری؟ دو طرح کی شاعری کی ہے، بلکہ میں نے شاعری شروع جو کی تھی تو مزاحمتی شاعری شروع کی تھی. میری پہلا جو مجموعہ کلام چھپا تھا ناوک کا وہ مزاحمتی شاعری کا انعام تھا. تو شاعر جو ہوتا ہے ایک مکمل پیکج ہوتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ شاعر جو ہے بہت اپنی ایج کے ساتھ، وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں بدلتی رہتی ہیں، کہ شروع میں اس جمالیات سے، ان چیزوں سے، محبت سے وہ جو ہے فیسینیٹ ہوتا ہے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ شاعر کو اگر اپنے پولیٹکس جو ہے، اپنے ریلیجن سے، اپنے کرنٹ افیئر سے، ارد گرد سے اگر وہ نہیں واقف یا وہ نہیں جانتا تو وہ کبھی بھی اچھا شاعر نہیں ہو سکتا. شاعر ایک مکمل پیکج کا نام ہے. ہاں بالکل ٹھیک ہے، بہت شارٹ سی ڈیفینیشن ہے کہ شاعر جو ہے ایک مکمل پیکج کا نام ہے. اوکے سید صاحب، آپ مجھے بتائیں کہ جدید اور قدیم شعراء کرام میں اگر دیکھا جائے تو آپ کے پسندیدہ شاعر کون ہے؟ دیکھیں، آپ نے قدیم شاعروں کو پڑھا ہے اور انہی سے اصطلاحی لے کے شاعری کا سفر آغاز کیا ہے. ویسے اس اصطلاح کو مانتا نہیں، جدید اور قدیم. شاعر ہوتا ہے. تمام اساتذہ کو پڑھا ہے. غالب کو پڑھا، میر کو پڑھا، داغ کو پڑھا، انیس کو پڑھا، سراج الدین ظفر کو پڑھا، اس کے علاوہ محبوب خزاں کو پڑھا ہے، داغ کو پڑھا ہے، ناصر کاظمی کو پڑھا ہے. تو سب شعراء کو پڑھا ہے، سب سے ہی کچھ سیکھا ہے، اور سارے اپنی جگہ اپنا ایک مقام رکھتے ہیں اور سارے اچھے شعراء ہیں. اور اگر آپ کی شعراء کرام کی بات کی جائے تو ان میں سے آپ کو لگتا ہے کہ ان میں وہ سپارک ہے؟ آپ سے مراد ہماری نسل کے شعراء کے ہیں یا آگے نہیں، اب کی نسل کے؟ سینئر شعراء میں بڑے بہت اچھے نام ہیں جو لوگ اچھے شاعری کر رہے ہیں، جیسے عباس تابعی صاحب ہیں، واجد امیر صاحب ہیں. یہ لوگ بڑی اچھی شاعری کر رہے ہیں. اور بھی بہت سارے ہیں، اختر عثمان صاحب ہیں، رحمان حفیظ صاحب ہیں. تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اچھی شاعری کر رہے ہیں. میں باقی زیادہ چند لوگوں کا نام لے کے باقی کو مایوس نہیں کر سکتا، لیکن سب اپنی مقام میں سب اچھی کر رہے ہیں، اچھی شاعری کر رہے ہیں لوگ. پروگرام کے فارمیٹ کو دیکھتے ہوئے کیا سنانا چاہیں گے آپ؟ کہ پیر جب بوجھ سے جھک کر میرے سر تک آیا، پیر جب بوجھ سے جھک کر میرے سر تک آیا، تب کہیں جا کے میرا ہاتھ سمر تک آیا. پیر جب بوجھ سے جھک کر میرے سر تک آیا، تب کہیں جا کے میرا ہاتھ سمر تک آیا. تم ہواؤں میں سرے طاق جلے ہو لیکن، تم ہواؤں میں سرے طاق جلے ہو لیکن، میں تعاقب میں سرے راہ گزر تک آیا. اور صبح کی باکرہ کرنوں پہ وہ دم توڑ گیا، صبح کی باکرہ کرنوں پہ وہ دم توڑ گیا. ایک ستارہ جو میرے ساتھ سحر تک آیا. میں نے ایک عمر گزاری کسی آئینے میں، میں نے ایک عمر گزاری کسی آئینے میں، تب کہیں جا کے تیری ایک نظر تک آیا. کیا بات ہے، بہت شکریہ. اوکے ظہیر صاحب، مجھے بتائیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ اردو ادب جو ہے وہ آج محفوظ ہاتھوں میں ہے؟ کسی حد تک آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ اردو ادب 2000 کے بعد اردو ادب بڑی تیزی سے زوال کا شکار ہے. تو ایون کہ میں نہیں سمجھتا کہ اگلے 50-100 سال تک ہمارے جو ادب ہے وہ کوئی احمد فراز صاحب جیسا یا افتخار عارف صاحب جیسا یا منیر نیازی جیسا کوئی شاعر پیدا کر سکے گا. اس میں اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن اس میں سے دو نمایاں خطرات جو اردو ادب کو لاحق ہیں وہ یہ ہیں. اس میں پہلا یہ بے مقصد، لا یعنی، بے معنی قسم کی جدیدیت، بے پر کی اڑانا، کوئی اس کا مفہوم نہیں ہے. اور دوسرا یہ روایتی پن میں سطحی گھسے پٹے مضمون کو لانا. تو جب تک اس میں اصلاح اسی طرح ہو سکتی ہے کہ آپ کے پاؤں میں روایت میں رہیں اور آپ اپنا ایک الگ اسلوب میں جدید بات کریں. لیکن اگر آپ صرف خالی خلی جدیدیت میں رہیں یا خالی خلی روایت میں رہیں تو میرا نہیں خیال کہ اگلے 100-200 سال تک آپ کوئی اچھا شاعر پیدا کر سکیں گے. یہ بھی صحیح ہے. اچھا، سوشل میڈیا کی بات کی جائے تو اوبیسلی آج کل جو بھی نئے لکھاری ہیں، جو بھی شاعر ہیں، وہ جو بھی لکھتے ہیں فوراً سے پوسٹ کر دیتے ہیں. اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ نئے لکھنے والوں کو اتنی جو ہے فیم مل جاتا ہے، اتنا پرانے والوں کو نہیں ملتا. آپ کی نظر میں یہ کیسا ہے؟ اچھا، آپ کے کوشچن کے دو حصے ہیں. جہاں تک پہلا حصہ سوشل میڈیا کا ہے تو ہر چیز کا جو بھی چیز ہو اس کے دو رخ ہوتے ہیں. ایک مثبت رخ ہوتا ہے، ایک منفی. جہاں تک مثبت ہے تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ آج سے اگر 20-25 سال پہلے چلے جائیں تو یا پی ٹی وی ہوتا تھا تو یا ریڈیو ہوتا تھا. تو آپ پی ٹی وی یا ریڈیو پر کسی بھی جو ہے بندے کا اگر کلام چلتا تھا تو وہ مشہور ہو جاتا تھا. اب کتنے چینلز ہیں، سوشل میڈیا ہے، تو ایک آسانی ہے لوگوں کے لیے کہ وہ آپ لوگوں کو اپنا کلام دکھا سکتے ہیں، سامنے لا سکتے ہیں. لیکن اس کا نقصان یہ ہے کہ وہ جو شاعر جنہوں نے ابھی شاعری شروع کی، جنہوں نے ابھی مصرع سیدھا کرنا نہیں آیا، ادھر ادھر سے چربا یا سرکہ کیا اور پوسٹ کر دیا،
अब उनको क्या लगे कि सगीर सफी उनके बारे में क्या राय रखता है और कोई उसके बारे में क्या राय रखता है, उनको अपने जैसे हर बंदे को अपने हिस्से के बेवकूफ मिल जाते हैं। तो जो 50, 60, 70 लोगों ने कमेंट्स किए, गाला बन गया वो बंदा, हालांकि उसको बिसरा सीधा करना नहीं आता। अब जहां तक आपके क्वेश्चन का दूसरा हिस्सा है पॉपुलैरिटी का, तो पॉपुलैरिटी एक हादसा है, किसी के साथ भी हो सकती है, उससे मयार का कोई ताल्लुक नहीं। मैं आपको सिंपल एग्जांपल दूं, मैं बहुत अरसा फराज साहब के साथ रहा हूं, 2000 से 2007-8 तक मैं फराज साहब के साथ रहा हूं। तो फराज साहब जिस दौर में पॉपुलर हुए, उस दौर में बहुत सारे ऐसे शोरा थे जिनकी गजल फराज साहब से अच्छी थी। फॉर एग्जाम्पल इफ्तिखार आरफ साहब, तो उन अच्छी गजल कहते थे वो फराज साहब से, लेकिन उनको वो फेम हासिल नहीं हो सका जो उनको हुआ। इसी तरह अब मैं नाम नहीं लूंगा लोगों का, लेकिन 90s में या 2000 में बाद लोग थे जिनका तोती बोलता था वो, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो कहाँ स्टैंड करते हैं, नहीं स्टैंड करते, इसलिए कि उन्होंने वक्त के साथ ग्रो नहीं किया। पॉपुलैरिटी एक हादसा है, और हादसे में मिली हुई पॉपुलैरिटी बहुत कम जो है वो आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकती है। हमने जैसे अहमद फराज साहब को अगर पॉपुलैरिटी मिल गई तो उन्होंने फिर उसको तादा में मार्ग बरकरार रखा, लेकिन ज्यादातर लोग ये बोझ संभाल नहीं पाए। हाँ। और ये प्रोग्राम के फॉर्मेट को देखते हुए क्या सुनाना चाहेंगे? एक गजल के चंद अशआर मैं आपको सुना दूंगा कि खार पर फूल उगाया हुआ है, खार पर फूल उगाया हुआ है, हिजर से वस्ल मिलाया हुआ है। खार पर फूल उगाया हुआ है, हिजर से वस्ल मिलाया हुआ है, फैज की नज्म है वो शीशा बदन, फैज की नज्म है वो शीशा बदन, उसको जगजीत ने गाया हुआ है। हमने भी छू के उसे देखा था, हमने भी छू के उसे देखा था, हमने भी हाथ चलाया हुआ है। धूप ही धूप थी चारों जानिब, धूप ही धूप थी चारों जानिब, आप आए हैं तो साया हुआ है। वाह, शुक्रिया। क्या बात है। अच्छा सगीर साहब, अपनी लाइफ का कोई ऐसा मुशायरा आपको याद है कि जहाँ पे आपने कोई शेर पढ़ा है और लोगों ने फौरन से बहुत ज्यादा दाद दी, और वो मुशायरा आपके लिए अभी तक जो है वो यादगार बना है? अच्छा, ये बड़ी हैरत अंगेज बात है। मैं आपको बताऊं कि मैं हमारी पेशा वराना मसरूफियत की वजह से बहुत कम मुशायरे पढ़े, लेकिन जितने भी मुशायरे पढ़े तो मैंने, बल्कि वो मुशायरे जो है सारे में बहुत याद मिली। बल्कि अभी ये हाफिजाबाद में हम कल मुशायरा पढ़ के आए हैं, अगर आप उसकी वीडियो देख लें तो बहुत ज्यादा दाद मिली। जितने भी, कोई ऐसा मुशायरा नहीं है जिसमें दाद ना मिली हो। हाँ। बेशुमार दाद मिली है। सही हो गया। अच्छा, मुशायरे को उर्दू अदब में क्या मकाम हासिल है? मुशायरे जो है वो पहले तो एक इंस्टीट्यूशन का और एक इदारे और दरसगाह जैसी हैसियत रखते थे। वहां से जो है लोग नौजवान सीखते थे, लर्न करते थे, ग्रो करते थे। लेकिन आजकल तो आप बंदर तमाशा है, आपकी ग्रुपिंग है, आपकी लॉबिंग है, आपने अपने साथ लोग बनाए हुए हैं, आप अपने साथ अपने चमचे लेके जाते हैं। वो मेरा एक शेर था कि खरीद लाया है लौंडे सो उसका इस्तकबाल, खरीद लाया है लौंडे सो उसका इस्तकबाल। मुशायरे में बहुत पुरतफाक होना है। तो बस यहाँ रियाजत करते हैं, ना मेहनत करते हैं, बस इस तरह आपके साथ चंद बंदे रखे हुए हैं और वाह वाह, लेकिन ये चीज देर पास साबित नहीं हो सकती। रहना जिंदा हर्फ और शेर नहीं है, जो अच्छा शेर कहेगा जिंदा रहेगा, जो नहीं कहेगा नहीं रहेगा। एग्जैक्टली ऐसा ही है। ओके सगीर साहब, आपके नजदीक उर्दू अदब क्या है? देखिए, उर्दू अदब में तो बहुत सारी चीजें आ जाती हैं। अगर आप मुझसे शायरी के पूछना चाहती हैं कि शायरी क्या है, तो शायरी एक्चुअली ये कोई रेसिपी तो है नहीं किसी का। कोई बिरयानी की रेसिपी या कोई तो नहीं है कि मैं आपको बताऊं मसाला कितना डालना है, क्या कितना डालना है। बस समझ लें कि ये एक फन है, ये एक हुनर है जिसकी मुख्तलिफ सारी शाखें हैं, मुख्तलिफ किस्म की जहतें हैं। तो ये एक बिल्कुल इस तरह, जिस तरह एक दरख्त है उसमें फल देना ही होता है, इस तरह एक शायर है उससे शेर कहना ही होता है। क्या सुनाना चाहेंगे प्रोग्राम के फॉर्मेट को देखते हुए? अच्छा, मैं आपको एक गजल जानना चाहूंगी कि यूं तो हर रोज ही मुझ पर कोई गम टूटता है, यूं तो हर रोज ही मुझ पर कोई गम टूटता है, फिर भी दिल का वही रोना है कि कम टूटता है। यूं तो हर रोज ही मुझ पर कोई गम टूटता है, फिर भी दिल का वही रोना है कि कम टूटता है। मैं मोहब्बत की हर एक दौड़ में अव्वल था कभी, मैं मोहब्बत की हर एक दौड़ में अव्वल था कभी, अब तो 2-4 कदम पर मेरा दम टूटता है। अब तो 2-4 कदम पर मेरा दम टूटता है। इस तरह रोज तेरे हिज्र में हम टूटते हैं, जैसे बोंचाल में कोसार का खम टूटता है। शुक्रिया। क्या बात है। ओके, आप मुझे बताएं कि आप प्रोफेशनली डॉक्टर भी हैं और साथ में शेर व शायरी को लेके चलना, प्रोफेशन और पैशन दोनों को मैनेज किस तरह से करते हैं? डिफिकल्ट नहीं होता? किसी हद तक चीजें आसान भी हैं और किसी हद तक चीजें मुश्किल भी हैं। आसान इन सेंस के एक MBBS डॉक्टर्स हो, बाकी का मुझे नहीं पता, चूंकि मैंने MBBS की है और उसमें बहुत सारी पोस्ट ग्रेजुएशन मैंने की हैं,
تو مطالعہ بہت زیادہ ہوتا ہے. آپ میڈیکل ہے زندگی کے بارے میں جاننا, ایگزیکٹلی, تو مطالعہ بہت زیادہ ہوتا ہے, آپ کا مشاہدہ بہت زیادہ ہوتا ہے, ریاضت بہت زیادہ ہوتی ہے, آپ زندگی کو بہت قریب سے دیکھتے ہیں, تو آپ زیادہ بہتر شیئر کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ کے اندر یہ ہنر ہے. مشکل ہی سینس کہ آپ کی پیشہ وارانہ مصروفیات بہت زیادہ ہوتی ہیں, تو آپ دوسرے لوگوں کی طرح اتنا وقت نہیں دے سکتے. شاعری کوئی پارٹ ٹائم جاب کا نام نہیں ہے, یہ پورا بندہ مانتی ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ نے 2-3 گھنٹے دے دیے ہیں تو بس آپ شاعر بن گئے, پورا بندہ مانگتی ہے. تو ان سینس چیزیں مشکل ہو جاتی ہیں کہ پیشہ ورانہ مصروفیت کے ساتھ ساتھ باقی جو چیزیں ہوتی ہیں شاعری کی وہ لے کے چلنا مشکل ہے. لیکن اگر آپ کے اندر جنون ہے, آپ کے اندر پیشن ہے, اور اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو پھر چیزیں آسان ہو جاتی ہیں. میرے نزدیک خواب یہ نہیں ہوتا کہ جو آپ سو جائیں, نیند آئے اور آپ خواب دیکھیں. میرے نزدیک خواب وہ ہے جو آپ کو جگا کے رکھے, سونے نہ دے. تو اگر اس طرح کے آپ کے خواب ہیں تو پھر آپ کے لیے چیزیں ہینڈل کرنا یا مینج کرنا مشکل نہیں ہوتی. اچھا, ہمارے جو نیو لکھا رہی ہیں, اپنے آپ بہترین شاعر بننا چاہتے ہیں, ان کو کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ میں افتخار آپ سب اکثر ایک بات کرتے رہتے ہیں کہ آپ نا پانی ہمیشہ یا کوئی بھی چیز جو ہے, ایک فزکس کا یہ فارمولا ہے کہ بہت زیادہ جہاں اس کا حجم ہوتا ہے یا بہت زیادہ جہاں مقدار ہوتی ہے ویسے کم مقدار کی طرف جاتی ہے. تو پڑھیں بہت زیادہ, کہ کم از کم 1000 غزل جو ہے آپ کو زبانی یاد ہونی چاہیے, 1000 غزل آپ کو زبانی یاد ہو, مطالعہ ہو, آپ سب کچھ پڑھیں. انگلش لٹریچر کا آپ مطالعہ کریں, جو بھی آپ کو لٹریچر ملتا ہے اس کا مطالعہ کریں. شاعری نہیں اور مطالعہ کریں, پڑھیں زیادہ, لکھیں کم. اور شاعری میں یہ کوئی, یا ادب میں بھی یہ کوئی کمال حاصل نہیں ہو جاتا کہ اگر آپ کو یہ پتا چل جائے کہ آپ نے کیا لکھنا ہے. یہ کمال نہیں ہے. اصل کمال یہ ہے کہ آپ کو پتا ہو کہ آپ نے کیا نہیں کہنا, یہ کمال ہے. اور آج کل یہی کمی ہے, آپ نے بس 2 مصرے سیدھے کیے, فیس بک پر لگائے, 20 بیوقوف آئے, انہیں واہ واہ کی, آپ نے غالب کو رد کر دیا. تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ کیا نہیں کہنا. بہت مزے کا اور کلیور آنسر ہے. آگے پروگرام اپنے اختتام کو پہنچا. لاسٹ میں ایک سوال جو عموماً اپنے تمام شعراء کرام سے میں کرتی ہوں, وہ یہی کہ ہمارا پروگرام جو دیار حرف ہے, اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ میں دیار حرف کی جب سے میری یعنی اس سے شناسائی ہوئی ہے, اس پروگرام سے یا اس سے میں واقف ہوا ہوں, تو بہت سارے میں نے پروگرام دیکھے ہیں. ماشاءاللہ بڑا اچھا پروگرام ہے, اس کے فارمیٹ بھی بہت اچھا ہے, بہت اچھا کام بھی کر رہے ہیں, اور ادب کی ترویج میں یہ اپنا حصہ ڈال رہے ہیں. تو اللہ ترقی دے اس کو اور کامیاب کرے انشاءاللہ. بہتر. بہت شکریہ. لاسٹ میں کیا سنانا چاہیں گے؟ لاسٹ میں غزل کے میں آپ کو چند شعر سنا دیتا ہوں کہ صبح نور ہو اور شام سہانی بھی نہ ہو, صبح نور ہو اور شام سہانی بھی نہ ہو, کیا کرے آدمی گر آنکھ میں پانی بھی نہ ہو. کیا بات. ایک گمنام محبت کی کوئی قبر ہے دل, ایک گمنام محبت کی کوئی قبر ہے دل, قبر وہ جس پہ کبھی فاتحہ خوانی بھی نہ ہو. کیا بات. ایک گمنام محبت کی کوئی قبر ہے دل, قبر وہ جس پہ کبھی فاتحہ خوانی بھی نہ ہو. ان گنت ہاتھوں سے نکلی ہوئی ایک داشتہ ہے, ان گنت ہاتھوں سے نکلی ہوئی ایک داشتہ ہے, پھر بھی کیا چیز ہے دنیا کے پرانی بھی نہ ہو. میں اسے تیلیاں ہر روز دکھاتا ہوں صفی, ایک تصویر جسے آگ لگانی بھی نہ ہو. کیا بات ہے, بہت خوب, کیا کہنا ہے. تھینک یو سو مچ سگیر صاحب, آپ نے ہمارے پروگرام میں ہمیں جوائن کر اپنا قیمتی وقت ہمارے لیے نکالا. بہت شکریہ. تھینک یو جی, تھینک یو ویری مچ. جی ناظرین, آپ سن رہے تھے سگیر صاحب کی خوبصورت غزلیات ان کی زبانی. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.